अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हमारे स्टूडियो में कमल हयात मौजूद हैं। ये सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं और कश्मीर के हवाले से ये बड़ा अपने दिल में उसका दर्द महसूस करती हैं कश्मीरियों के लिए, और बहुत जदोजहद करती हैं। सारे पाकिस्तान में घूमती हैं, कश्मीर में जाती हैं, बॉर्डर पे जाती हैं। आज हम इनसे पूछेंगे कि इनकी जो जदोजहद है वो कहाँ तक पहुँची और पाकिस्तान हुकूमत इनके साथ क्या कर रही है, और जो और चीज़ें सुनने में आ रही हैं उनमें कितनी हकीकत है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कमल, बताइएगा आपकी जो जदोजहद है, आप माशाल्लाह बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, तो उसमें क्या क्या हो रहा है, क्या क्या थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को बताएं कि क्या क्या होने जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया। कश्मीर एक इतना सेंसिटिव इशू है कि मेरा ख़्याल से हर जो प्लेटफार्म है उस पर बात कश्मीर की होना बहुत ज़रूरी है। पिछले 73 सालों से जो है वो हम अपनी जनरेशन को कश्मीर का मसला बता ही नहीं पाए। तो जैसे अभी आपने मुझसे पूछा कि मैं क्या किरदार अदा करी, तो मेरी सबसे पहली जो प्रायोरिटी वो ये है कि देखें, जैसे अभी कश्मीर में आप देख लें, आज़ाद कश्मीर में, कि हम लोग क्या करते हैं कि हमारी जो बच्चे हैं वो तकसीम हो चुके हैं। कुछ का नैरेटिव हम लोगों ने बच्चों में ये बिल्ड कर दिया कि कश्मीर बनेगा ख़ुद मुख्तार, कुछ को हमने ये सिखाना शुरू कर दिया कि कश्मीर जो है वो इलाके पाकिस्तान करे और तभी जो है वो कश्मीर जो है वो महफूज रह सकता है। तो इस वजह से देखिए, आपने देखा होगा कि कश्मीर जो है वो डिवाइडेड है, आज़ाद कश्मीर, और शायद यहाँ पे कोई ऐसी मुनज़्ज़म क़यादत ही नहीं है कि जिसने पूरी दुनिया में जाके मसला कश्मीर को हाईलाइट किया हो। मेरी कोशिश ये होती है कि मैं बच्चों को या हमारी जो नस्लें हैं जो हमें सोशल मीडिया पे देखती हैं, कम से कम जो लोग हिस्ट्री को नहीं पढ़ते, मेरी कोशिश होती है कि मैं हिस्ट्री को दोबारा रेस करूँ कि हमारे जो पहले के जो कायदीन हैं उनका क्या किरदार आप था। किस नज़रिए की हामी है खुद? देखिए, मैं इलाके पाकिस्तान की हामी हूँ, क्योंकि कश्मीर जो है वो पाकिस्तान का ना सिर्फ नामुकम्मल एजेंडा है, मैं उसको समझती हूँ, क्योंकि 3 जून 1947 को जब पाकिस्तान बनने से पहले जब एक मंसूबा तैयार किया गया था कि जिसमें कहा गया था कि पाकिस्तान के साथ वही रास्ते जाएंगे जहाँ पे मुसलमान मेजॉरिटी है। तो 95% जो मुसलमान हैं वो कश्मीर और जम्मू में उसकी रियासत में थे। अच्छा, जो नई नस्ल को गाइड नहीं कर सके हम, उसमें ज़्यादा ज़िम्मेदारी किस पे आयद होती है? हुकूमत पाकिस्तान पे, कश्मीर में जो हुकूमतें बनती हैं उन पे, या हमारे दानिश्वरों पे? मेरे ख्याल से देखें, हुकूमत कश्मीर की मैं इसलिए बात करूँगी कि देखें वहाँ के जो लीडर हैं जब वो जलसा करते हैं, आप अपनी वोट लेने के लिए तो बातें बड़ी बड़ी कर लेते हैं, लेकिन आप अपने बच्चों को नहीं बताते कि देखें कि कश्मीर का मसला क्या है या पाकिस्तान की कश्मीर के मामले में क्या अहमियत है, वो नहीं आप अपने लोगों को गाइड कर सके। अच्छा कमल, ऐसा महसूस होता था कि बिल्कुल जो है ना टॉप उस पॉइंट पे ना पहुंच गया कश्मीरियों की जो जदोजहद है, बहुत कुर्बानियाँ दी हैं उन्होंने, बहुत मुसीबतें सही हैं, लेकिन अब ऐसा लगता है कि जैसे बिल्कुल खामोशी सी छा गई है, ना सिर्फ बॉर्डर के उस पार बल्कि इधर भी। तो इसकी क्या वजह समझती हैं? मैं इसकी वजह ये समझती हूँ कि देखें, बड़ी नाउमीदी वाली बात है। हालांकि आपने पिछले दिनों देखा कि फ़लस्तीन के मसले पे हमारे शाह महमूद कुरैशी साहब बहुत क्विक उन्होंने एक रिस्पॉन्स दिया। उन्होंने आप फ़लस्तीन के जो वज़ीर ख़ारजा थे उनको लिया, तुर्की के वज़ीर ख़ारजा को लिया और वो सिक्योरिटी काउंसिल में पहुंच गए। उन्होंने अच्छी शानदार तकरीर की, जिसका रिज़ल्ट ये भी था कि आप देख लें अच्छा रिएक्शन था, यानी सीज़ लाइन फायर हो गया और इसराइल पीछे हट गया। लेकिन इसकी निस्बत आप देखें कि कश्मीर के मामले में थोड़ी सी जो इररिस्पॉन्सिबिलिटी है वो पाकिस्तान की तरफ से भी है। आप देखें कि 5 अगस्त 2019 को जब उन्होंने 370 और 35A को हटाया, तो हम लोगों ने सिर्फ तकरीरें की। मैं प्राइम मिनिस्टर की तकरीर को अप्रिशिएट ज़रूर करती हूँ, लेकिन देखें ये अमलन काम करने के हैं, तकरीरों से तो कुछ भी नहीं होना। जब आपने ये बात कही कि हम फ़ौज जो है फ़लस्तीन में उतारेंगे क्योंकि वो हमारा किबला अव्वल है, तो हमें तो ये भी रिस्पॉन्स देना चाहिए कि हम अपनी फ़ौज जो है वो मकबूदा कश्मीर में उतारेंगे क्योंकि वहाँ पे इंसानियत की तज़लील हो रही है, वहाँ पे इंसानों के साथ जुल्म हो रहा है। देखें, फ़लस्तीन में तो औरतों के रेप नहीं होते ना, कभी आपने सुना, लेकिन मकबूजा कश्मीर में तो जो एज अ वेपन जो है वो इस्तेमाल किया जाता है और औरतों के रेप किए जाते हैं वहाँ पे। अच्छा, मुझे अभी जो हमारी गवर्नमेंट है जिसमें इमरान खान बतौर वज़ीर-ए-आज़म वो कहते हैं कि मैं तो सफ़ीर हूँ कश्मीर का, और उन्होंने बात भी की जाके अक़वाम मुत्तहिदा में भी उन्होंने बड़ी खुली डुली तकरीर की, और वो हर जगह काम करते हैं। और अब भी जब पाकिस्तान और भारत के ज़्यादा करीब आने के मौक़े आए तो उन्होंने कहा कि हम गद्दारी नहीं कर सकते कश्मीरियों के साथ। तो फिर क्या समझती हैं आप कि किसने जो है कश्मीर का इशू ज़्यादा उठाया नहीं, जबकि इमरान खान तो ख़ुद को सफ़ीर कहते हैं? देखिए, मेरी बात सुने, सफ़ीर अगर इमरान खान साहब हैं, इमरान खान साहब ने स्पीच भी किया, लेकिन देखें उससे क्या हुआ कि
کیا ہم لوگ کرفیو ہٹوانے میں کامیاب ہو سکے ہیں؟ 2019 سے لے کے آج 2021 شروع ہو چکا ہے. وہاں کے جو رہنے والے لوگ ہیں مجھے تو لگتا ہے کہ وہ بالکل خاموش ہو چکے ہیں. ان کی جتنی بھی پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، چاہے وہ شبیر شاہ صاحب ہیں، آسیہ اندرابی صاحب ہیں، چاہے آپ دیکھ لیں کہ یاسین ملک ہیں، جتنی بھی پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ اس وقت جو ہے وہ جیلوں میں بند ہے. وہاں پہ بالکل کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہے. تو پھر آپ کیسے سفیر ہیں؟ میں یہ بات کہتی ہوں، حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ میں پی ٹی آئی کو سپورٹ ضرور کرتی ہوں، لیکن جہاں پہ میری حکومت کا کردار، جہاں پہ غلطیاں ہوں گی، میری کوشش ہوگی کہ میں اس پہ کرٹیسائز کروں تاکہ اس میں بہتری آئے. تو میرا خیال سے ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے کہ کشمیر کے ایشو کو ہر جگہ ہائی لائٹ کرنے کی. اچھا، اب چاہے کووڈ کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے اب دونوں جو حکومتیں ہیں پاک بھارت، وہ اس چیز پہ راضی ہو گئی ہیں کہ سیز فائر کیا جائے. تو کیا آپ سمجھتی ہیں کہ یہ مسئلے میں مددگار ثابت ہوگا کشمیر کے حل کے دیکھیں، لیے؟ سیز فائر کے بارے میں کہوں گی کہ اگر آپ شملہ ایگریمنٹ کو دیکھیں بھٹو صاحب کے دور میں، تو اس وقت بھی یہی بات ہوئی، اور دونوں ملکوں نے یہ جو ایگریمنٹ ہے یہ ہوا تھا 1972 میں، تو سوری 71 میں ہوا تھا، 2 جولائی 1971 میں. تو اس کا بھی آپ رزلٹ دیکھ لیں کہ جب آپ یونائٹڈ نیشن میں یا آپ کسی بھی اقوام متحدہ میں جاتے ہیں، قراردادیں، ہمیں آپ ایون کشمیریوں کی بھی بات کروں گی، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ آپ کا مسئلہ کیا حل کریں، آپ نے شملہ ایگریمنٹ کیا ہوا ہے تو آپ لوگ دونوں ملک بیٹھ کے سیٹلمنٹ کریں. کیا 71 سے لے کے آج 2021 ہے، کیا ہندوستان نے کبھی بھی پاکستان کو کہا ہے کہ آئیں ہم کشمیر کے اوپر بیٹھ کے بات کرتے ہیں؟ اگر انہوں نے کشمیر پہ بات کرنی ہوتی تو 370 اور 35A جو کشمیریوں کی شناخت ہے کہ آپ یہاں پہ جو ہے وہ زمینیں نہیں پرچیز کر سکتے، اور کشمیر ایک ریاست ہے، اس کا آپ تشخص نہیں ختم کر سکتے، لیکن ہندوستان نے تو وہ دونوں ختم کر دیا ہے. تو پھر آج اگر آپ سیز لائن فائر کر لیتے ہیں، اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ ٹھیک ہے جی آپ ادھر کشمیریوں کو نہیں ماریں گے، آپ ادھر جو ہے وہ گولی بم نہیں پھینکیں گے، اور پاکستان ادھر نہیں پھینکے گا. لیکن درمیان میں تو کشمیری ہے، وہ مظلوم کیوں پس رہا ہے؟ کیونکہ دیکھیں میں یعنی کوئی خاص فائدہ نہیں ہے. خاص فائدہ نہیں ہے. اچھا، اب الیکشن کا دور ہے، کشمیر میں الیکشن آ گئے ہیں اور بڑی تیاری ہو رہی ہے، تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس الیکشن سے فائدہ ہوگا کشمیریوں کو جو بارڈر کے جو ایل او سی کے ادھر ہیں، یا آپ سمجھتی ہیں کہ ہمارے جو یوتھ ہے یا جو آپ چونکہ ایک ایکٹیوسٹ ہیں ان کو کیا گائیڈ کریں گی کہ الیکشن میں کیا خیال رکھنا چاہیے تاکہ ہم اپنے مسئلے کے حل کے قریب پہنچیں؟ میں صرف ایک بات کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں کشمیر کے اندر جو پاور پولیٹکس ہے وہ بالکل ایسے ہی ہے کہ آپ جو ہے وہ اپنے اپنے مقاصد کے لیے جو ہے وہ لوگ بھی ووٹ جو سے ہیں وہ ان لوگوں کو سلیکٹ کرتے ہیں. برادریزم سسٹم وہاں پہ بہت زیادہ ہے، اقتدار اور ذاتی مقاصد ہے. میں نے ابھی تک میں یہی کہوں گی کہ دیکھیں اگر آپ لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے خود مختار کشمیر بنانا ہے تو اس کے لیے بھی آپ کے پاس پلان ہونا چاہیے. آپ نے آج تک خود مختار کشمیر کے لیے بھی کوئی اقدامات نہیں کیے، اسی طرح جی میں بالکل بھی نہیں. اور اگر الحاق پاکستان کی بھی اگر آپ بات کرتے ہیں تو پھر بھی آپ زبانی کلامی باتیں کرتے ہیں. دیکھیں آپ 74 کے جو ایکٹ ہے اس کو سگنیچر کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ ہم جو ہے پاکستان کے ساتھ الحاق کرتے ہیں، تب آپ جو ہے وہ ٹکٹ ہولڈر بنتے ہیں یا آپ MLA یا پرائم منسٹر یا پریزیڈنٹ بنتے ہیں. لیکن آپ نے کشمیر کے لیے صرف باتوں کے علاوہ کچھ بھی نہیں کیا. تو میں آپ کے پروگرام کے توسط سے ضرور کہنا چاہتی ہوں، خاص طور پہ جو ہماری کشمیری قوم ہے، جب آپ ووٹ دینے جائیں تو یہ ضرور سوچیے گا کہ جو شخص آپ سے ووٹ لینے کے لیے آ رہا ہے کیا وہ مسئلہ کشمیر کے معاملے میں کیا رائے رکھتا ہے، کیا اس کی سنجیدگی ہے، وہ آپ کے معاملات کو حل کرنے کے لیے کتنا سنجیدہ ہے. کیونکہ میں آپ کے پروگرام میں یہ صرف کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں ہٹیاں بالا جو ہے وہ حلقہ 6 لگتا ہے، اور اس وقت فاروق صاحب جو ہیں پرائم منسٹر ہیں وہاں کے، اور وہ یہ حلقہ انہی کا ہے. تو میں نے لوگوں سے سنا کہ وہ کام تو بہت کرتے ہیں لیکن وہ روڈیں بالکل ٹوٹی ہوئی ہیں. وہاں پہ DC کا آفس بھی ہے، وہاں پہ بہت بڑی بڑی عدالتیں بھی بنی ہوئی ہیں، لیکن روڈیں ساری ٹوٹی ہوئی ہیں اور لوگ بڑے ہی زیادہ تکلیف میں ہیں. تو جب آپ ایک پرائم منسٹر کی سیٹ پہ بیٹھ کے اگر آپ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ نہیں کر سکتے، پوری ریاست جو ہے وہ آپ کے کنٹرول میں ہے. اوکے، اچھا ایک آخری سوال میں یہ کرنا چاہوں گا کہ کشمیر کی پالیٹکس پہ آپ کی بڑی گہری نظر ہوتی ہے اور اس وقت پورے زور و شور سے سارے اپنے اپنے جو ہے وہ دعویٰ زمانیاں شروع کر چکے ہیں. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اگلی حکومت کس کی ہوگی؟ دیکھیں میں نے لوگوں کو جو تاثرات وہاں پہ سنے ہیں وہ PTI کو پسند کرتے ہیں، پرائم منسٹر عمران خان پہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جس طرح پاکستانی عوام جو ہے وہ یقین کرتی ہے تو وہاں پہ بھی کیا جاتا ہے. تو اس لحاظ سے دیکھیں جو PTI کے نامینیٹڈ لوگ ہوں گے، چاہے وہ بیرسٹر سلطان محمود صاحب ہوں یا کوئی بھی ہو، لوگ ان کو ووٹ دیں گے. لوگ وہاں پہ میرے خیال سے PTI کی حکومت ہی آئے گی. چلیے قمر حیات، آپ کا بہت شکریہ، اور ناظرین آپ کا بھی شکریہ. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے گا. آپ کا بھی بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.
Audio Jungle.